का जो हमारा नया लेसन है वो भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच से ही रिलेटेड है, लेकिन डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच से रिलेटेड होने के साथ जो एक टाइप है सेंटेंस की जिसको हम कहते हैं इम्पेरेटिव सेंटेंस, अगर आपके डायरेक्ट स्पीच के अंदर कोई ऐसे सेंटेंसेस जिनका इम्पेरेटिव सेंटेंस के साथ ताल्लुक हो, इस टाइप के साथ ताल्लुक हो, तो उनको हम कैसे कन्वर्ट करेंगे, इसके लिए भी सर्टन सेट रूल्स प्रिंसिपल्स हैं जो कि हमने फॉलो करने हैं। सबसे पहले जो बात मैं अपने स्टूडेंट्स को बार बार कह रहा हूँ और हमेशा यही कहता हूँ कि आपने सेंटेंस को आइडेंटिफाई करना है कि उसका बाप दादा कौन है, वो कौन सा सेंटेंस है, किस किस्म के साथ ताल्लुक रखता है। तो लिहाजा उसको ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसके फेस को पहचानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब कभी आप कहीं मार्केट में, कहीं बाजार में किसी से कम अक्रॉस होते हैं तो आपने कभी किसी की टांग, बाजू, पाँव कभी नहीं देखे हैं। आपने हर सूरत में उसके फेस को देखना है, जो सेंटेंस का फेस है। स्टूडेंट्स, तो सेंटेंस को जो पहचानना है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सेंटेंस को पहचानने के लिए सर्टन उसकी जो आइडेंटिफिकेशन मार्क्स हैं जो कि हमने प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर भी बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दिए हैं, और जो आज का लेक्चर है वो हमारा इम्पेरेटिव सेंटेंस से रिलेटेड है। लेकिन ऐसे इम्पेरेटिव सेंटेंस जब वो किसी डायरेक्ट स्पीच के अंदर आते हैं और उसको हम इनडायरेक्ट स्पीच में कन्वर्ट करते हैं तो ये हमने देखना है कि उनको हम कैसे कन्वर्ट करेंगे। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि इम्पेरेटिव सेंटेंस होता क्या है। इम्पेरेटिव सेंटेंस को उर्दू जबान में हम कहते हैं हुक्मिया फिक्रे। ये वो फिक्रे होते हैं जिनमें किसी किस्म का कोई ना कोई ऑर्डर पाया जाता है, कोई रिक्वेस्ट पाई जाती है, या किसी को कोई काम करने से मना किया जाता है। तो ऐसे तमाम फिक्रात जिनके अंदर किसी किस्म का कोई हुक्म पाया जाए, किसी काम के करने से मना किया जाए, या कोई नसीहत की जाए, या उसके अंदर कोई कमांड दी जाए या ऑर्डर किया जाए, तो ऐसे तमाम सेंटेंसेस को हम कहेंगे वो हुक्मिया फिक्रे हैं, और अंग्रेजी जबान में हम कहेंगे वो इम्पेरेटिव सेंटेंसेस हैं। तो आज की इस क्लास में हमने ये डिस्कस करना है इम्पेरेटिव सेंटेंसेस अगर वो आपके डायरेक्ट स्पीच में आते हैं तो आपने उन इम्पेरेटिव सेंटेंसेस को इनडायरेक्ट स्पीच में कैसे तब्दील करना है, कैसे उसको कन्वर्ट करना है। तो उसके लिए भी ग्रामेरियंस ने सर्टन रूल्स सेट किए हैं, कुछ आपको वो रेगुलेशंस बताए हैं जिनको हमने फॉलो करते हुए अपनी इस प्रोसेस को कंप्लीट करना है, और डायरेक्ट से इनडायरेक्ट स्पीच में हमने उस सेंटेंस को कन्वर्ट करना है। सबसे पहले हम देखते हैं सेंटेंस नंबर 1 को। देखें जी, सेंटेंस नंबर 1 है द मास्टर सेड टू हिज सर्वेंट। द मास्टर सेड टू हिज सर्वेंट, एक जो मालिक है अपने नौकर से कहता है, मालिक ने अपने नौकर से कहा पॉलिश माय शूज, मेरे जूते पॉलिश करो। अब चूंकि जो मालिक है वो अपने नौकर को हमेशा हुक्म दे सकता है, वो उसके सामने हाथ तो जोड़ नहीं सकता, रिक्वेस्ट तो कर नहीं सकता। जब भी करेगा उसको ऑर्डर देगा, इंस्ट्रक्शन देगा, उसको कमांड पास करेगा, उसको अपनी डायरेक्शंस देगा कि ये काम करो। कभी वो उसका कोई मिन्नत तरला नहीं करेगा। जब ऐसे सेंटेंसेस जिनमें किसी किस्म की कमांड पाई जाती हो, ऑर्डर पाया जाता हो, डायरेक्शंस पाई जाती हो, तो क्या है, ऐसे फिक्रे को हम हमेशा इम्पेरेटिव सेंटेंस कहते हैं, और उर्दू जबान में उसको हम हुक्मिया फिक्रा कहते हैं। तो सबसे पहले हम इसको कन्वर्ट करना चाहते हैं सेंटेंस नंबर 1 को। लेट्स सी इट्स कन्वर्शन एंड सी इट्स सर्टेन रूल्स व्हिच आर बीइंग अप्लाइड एंड फॉलोड हियर। सबसे पहली बात जो आपने ये देखनी है, जो इंतहाई बेसिक चीज है, वो आपने ये देखना है कि जो आपका रिपोर्टेड स्पीच है उसमें रिक्वेस्ट पाई गई है, तो आपका जो रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब है इट विल बी चेंज इनटू रिक्वेस्टेड। अगर आपके रिपोर्टिंग स्पीच में कोई काम करने से मना किया गया है तो जो आपका रिपोर्टिंग स्पीच का सब्जेक्ट होगा ये फॉरबेड में तब्दील हो जाएगा, फॉरबेड में चेंज हो जाएगा, तो मना कर दिया गया है। अगर वहां पे कोई ऑर्डर पाया गया है, वहां पे कोई ऑर्डर है, कोई कमांड है, कोई हुक्म है, कोई डायरेक्शन है, तो उसके लिए फिर आप इस सेड को ऑर्डर्ड में चेंज करेंगे। अगर वहां पे कोई रिक्वेस्ट पाई गई है, वहां पे कोई इल्तिजा की गई है, किसी से कोई चीज गुजारिश की गई है, तो ये आपका जो रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब है ये हमेशा रिक्वेस्टेड में तब्दील होगा। और अगर
وہاں پہ کسی ایسا کوئی یو کین سے جس میں کوئی ایسا پیس آف ایڈوائز ہے جس میں کسی کام کے کرنے سے منع کیا گیا ہو، یا کوئی ایسا کام جس کے کرنے سے کوئی آپ کا نقصان ہوتا ہو، اور وہ اگر ایسی چیز وہاں پہ بیان کی گئی ہے اور ایڈوائز کیا گیا ہے، نصیحت کی گئی ہے، تو آپ کا جو رپورٹنگ سپیچ کا ورب ہوگا یہ ہمیشہ ایڈوائزڈ میں چینج ہوگا، سیکنڈ فارم میں چینج ہوگا. لیٹس پروسیڈ ہیئر. ہم نے پہچان لی ہے کہ جو آپ کا سینٹینس نمبر 1 ہے، ایک مالک اپنے نوکر کو حکم دیتا ہے کہ میرے جوتے پالش کرو، میرے جوتے پالش کرو. انورٹڈ کاماز کے اندر یہ اس کا آرڈر ہے، یہ اس کی ڈائریکشنز ہے، یہ اس کی کمانڈ ہے اپنے نوکر کے لیے. تو جب ہمیں کمانڈ ملتی ہے اور آرڈر ملتا ہے اس میں سے، تو آپ کا جو رپورٹنگ سپیچ کا ورب ہے یہ ہمیشہ آرڈرڈ میں تبدیل ہوگا. جو فرسٹ بیسک چیز تھی، سینٹینس کو آپ نے آئیڈینٹیفائی کر لیا رپورٹڈ سپیچ والے کو، اور آپ نے اکارڈنگلی اس کے اندر جو بھی انسٹرکشنز تھی، ریکویسٹ تھی، کمانڈ تھے، یا منع کیا گیا یا ایڈوائز کیا گیا، اس کے مطابق آپ نے رپورٹنگ سپیچ کا جو ورب ہے اس کو آپ نے چینج کرنا ہے. لیٹس سی اٹس فرسٹ چینج. سرونٹ تک کو ہم نے اب کمپلیٹ لکھ لیا. اس کو آرڈر ٹو ہز سرونٹ، آرڈر ٹو ہز سرونٹ. اب آپ نے جو نیکسٹ اسٹیپ کرنا ہے وہ آپ کے یہ جو کاماز ہیں، انورٹڈ کاماز ہیں، ان کو آپ نے اومٹ کر دینا ہے، یہاں سے ڈیلیٹ کر دینا ہے، حذف کر دینا ہے، یہاں سے ہٹا دینا ہے. اور نیکسٹ آپ کا جو اگلا اسٹیپ ہوگا وہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو پالش ہے، یہاں پہ پالش از ورکنگ ایز اٹس ورب. یہ ورب ہمیشہ فرسٹ فارم میں ہے، اور اس فرسٹ فارم سے پہلے آپ نے ہمیشہ ٹو لگا دینا ہے، اس کو انفینیٹو بنا دینا ہے. جب بھی کسی بھی ورب کی فرسٹ فارم سے پہلے فل فور آپ ٹو لگا دیتے ہیں، تو وہ جو پالش لفظ ہے یا جو بھی آپ کا یہاں پہ ورب ہے، جیسے پالش کا مطلب ہے کہ پالش کرو، جب آپ اس کے ساتھ ٹو لگائیں گے، ٹو پالش کریں گے، پالش کرنا. سٹ بیٹھو، ٹو سٹ بیٹھنا. گو جاؤ، ٹو گو جانا. کم آؤ، ٹو کم آنا. جب آپ اس کو سمپل فرسٹ فارم سے پہلے آپ ٹو لگا دیتے ہیں تو آپ نے اس کو انفینیٹو میں آپ نے کنورٹ کر دیا. تو انفینیٹو کی ڈیفینیشن میں نے آپ کو ایکسپلین کر دی ہے کہ انفینیٹو کیا ہوتا ہے. اس فرسٹ فارم آف دا ورب سے پہلے آپ ٹو کا اضافہ کریں گے یہاں پہ فل فور. ٹو پالش. نیکسٹ جو آپ نے دیکھنا ہے، آپ کے پاس جو وہاں پہ پروناؤن آ رہا ہے، وہ پروناؤن کون سا ہے؟ بار بار میں ایکسپلین کر چکا ہوں. جو رپورٹڈ سپیچ کے اندر آنے والے فرسٹ پرسن پروناؤن ہے وہ ہمیشہ آپ کے رپورٹنگ سپیچ کے سبجیکٹ کے ساتھ چینج ہوگی. دس از دا سبجیکٹ آف رپورٹنگ سپیچ، اس کے ساتھ چینج ہوگی. اگر وہاں پہ سیکنڈ پرسن پروناؤن ہے، یو ہے، تو آپ کے اس رپورٹنگ سپیچ کے آبجیکٹ کے ساتھ چینج ہوں گے. اور تھرڈ پرسن تو بالکل چینج ہوتے ہی نہیں ہیں، وہ اسٹینڈ اسٹل رہتے ہیں، ان میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں کی جاتی. تو لہذا ہمارے پاس جو مائی ہے، دس از دا پوزیسو کیس آف آئی، مائی، می. یہ جو مائی ہے یہ کنورٹ ہو جائے گا اس کے سبجیکٹ کے ساتھ. سبجیکٹ کی جو پوزیسو کیس ہے، اب چونکہ جو ماسٹر ہے یہ ہی کو ریپرزینٹ کرتا ہے، اگر اس کی جگہ پہ ہم کوئی پروناؤن لگائیں گے تو وہ ہی لگے گا. تو جو مائی ہے دس از دی پوزیسو کیس. اب ہی کا پوزیسو کیس ہز بنتا ہے، وہاں پہ ہم لکھیں گے ٹو پالش ہز شوز. ٹو پالش ہز شوز. اس طرح آپ کا یہ سینٹینس انڈائریکٹ اسپیچ میں کنورٹ ہو جائے گا. Now we proceed to the another example of the same imperative tense. Look here. He said to me, please give me a glass of water. He said to me, اس نے مجھے کہا, please give me a glass of water. اب یہ جو لفظ پلیز کا استعمال کیا گیا ہے یہ ریکویسٹ کے معنوں میں جائے گا. اس نے مجھ سے ریکویسٹ کی ہے، لہذا آپ کا یہ جو اس کا ورب ہے رپورٹنگ سپیچ کا، یہ ہمیشہ کس میں چینج ہوگا؟ ریکویسٹڈ میں چینج ہوگا. لیٹس سی اٹس کنورژن. He requested me,
आपने इन कामास को डिलीट कर देना है, रिमूव कर देना है। इन्फिनेटिव का आपने इजाफा करना है, फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब लगानी है इस गिव के साथ, टू आपने लगा दिया। अब जो नेक्स्ट है आपके पास आ जाता है प्रोनाउन। प्रोनाउन क्या है? आई, माई, मी। मी इज द ऑब्जेक्टिव केस, ऑब्जेक्टिव केस, और फर्स्ट फॉर्म है। फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब हमेशा इसके सब्जेक्ट के साथ चेंज होते हैं, ही के साथ। ये जो ही सब्जेक्ट है इसके साथ चेंज होंगे। जब इसके साथ चेंज होंगे तो उसका पोजेसिव केस हम लगाएंगे, वहां पे पोजेसिव हम उसका वहां पे ऑब्जेक्टिव केस लगाएंगे। बी ऑब्जेक्टिव केस है तो यहाँ पे इसका भी आप ऑब्जेक्टिव केस लगाएंगे। ही, हिज, हिम। मी इज ऑब्जेक्टिव केस ऑफ आई, तो ही का जो ऑब्जेक्टिव केस है वो है हिम है। टू गिव हिम a glass of water. He requested me to give him a glass of water. ये आपका जो एक्टिव डायरेक्ट स्पीच था ये इनडायरेक्ट स्पीच में कन्वर्ट हो गया। Now gentlemen, we proceed to another sentence of this imperative sentence. The teacher said to students, "Don't make noise." अब जो टीचर हैं, असातिज़ा कराम हैं, वो अपने स्टूडेंट को एडवाइस भी कर सकते हैं, अपने स्टूडेंट्स को वो ऑर्डर भी दे सकते हैं। दोनों सूरतों में आप इसको दोनों सूरतों में चेंज कर सकते हैं। अगर हम इसको ऑर्डर में लेके जाते हैं तो तब भी हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर हम आप इसको मना किया गया है, किसी चीज से रोका गया है, तो दोनों सूरतों में हम इसको चेंज कर सकते हैं। पहले अगर हम इसको ऑर्डर की सूरत में चेंज करना चाहेंगे तो ये ऐसे चेंज होगा। अब यहां तक तो आपने फिक्र मुकम्मल कर लिया। अब डू नॉट मेक अ नॉइज, डू नॉट मेक। तो अगर आप इसको ऑर्डर की फॉर्म में लिखेंगे तो यहां पे आप करेंगे स्टूडेंट्स के फौरन बाद नॉट टू का एडिशन करेंगे, नॉट टू मेक नॉइज। तो ये आपका फिक्र जो है ये कन्वर्ट हो गया डायरेक्ट से इनडायरेक्ट स्पीच में। अब इसको चेंज करने का एक और तरीका भी है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। वो क्या है? अगर हम इसको मना करने के मानों में लेते हैं, फॉरबिडन के मानों में लेते हैं, फॉरबेड के मानों में लेते हैं, तो ऐसा होगा। टीचर फॉरबेड, फॉरबेड मना करता है, फॉरबेड मना किया, फॉरबिडन मना किया हुआ थर्ड फॉर्म। लेकिन यहां पे हम इसकी सेकंड फॉर्म लगाएंगे, फॉरबेड, फॉरबेड, फॉरबिडन। द टीचर फॉरबेड हिज स्टूडेंट्स टू मेक नॉइज, टू मेक अ नॉइज। अब हम इस फिक्र के सेंस को भी आप देख सकते हैं। जैसे पहला फिक्र था, उस्ताद ने ये हुक्म दिया कि शोर मत करें। उस्ताद ने अपने तलबा को शोर करने से मना किया। उस्ताद ने अपने तलबा को ये हुक्म दिया कि शोर मत करो, कि शोर मत करो, इनडायरेक्ट स्पीच हो गया। जब दूसरी सूरत में आप इसको चेंज कर सकते हैं, द टीचर फॉरबेड स्टूडेंट टू मेक अ नॉइज। उस्ताद ने अपने शागिर्दों को शोर करने से मना किया, शोर करने से मना किया। ये दोनों सूरतों में हमने इसको कन्वर्ट कर लिया। लेट्स सी एन अदर एग्जांपल। अब हमारे पास जो नेक्स्ट सेंटेंस है, द कमांडर सेड टू हिज सोल्जर्स शूट द एनिमी एट वंस। अब कमांडर है, वहां पे कहीं आप मैदान जंग में देखते हैं जैसा कि कमांडर अपने सोल्जर्स को ये हुक्म देता है कि दुश्मन के ऊपर टूट पड़ो, दुश्मन के ऊपर फायर कर दो या उनको गोली मार दो। तो जैसे ये ऑर्डर है वहां पे, तो लिहाजा इसको हम ऑर्डर की फॉर्म में लिखेंगे, द कमांडर
commander ordered his soldiers, the commander ordered to his soldiers, یہ بھی کہہ سکتے ہیں to shoot the enemy at once. to shoot سمپل آپ نے انفینیٹو بنا دینا ہے, فرسٹ فارم آف دا ورب لگا دینی ہے, اس طرح آپ کا ڈائریکٹ اسپیچ انڈائریکٹ اسپیچ میں کنورٹ ہو جائے گا. لیٹس سی another example. اب جیسے یہ فقرہ آپ دیکھیں اور فقرے کے سینس کو دیکھیں. اسلم said to his friend, اسلم نے اپنے دوست سے کہا stop smoking for good health, اچھی صحت کے لیے نشہ ترک کر دو, اچھی صحت کے لیے سگریٹ پینا چھوڑ دو. اگر تم اچھی صحت چاہتے ہو تو سگریٹ پینا چھوڑ دو. اسٹاپ اسموکنگ فار گڈ ہیلتھ. اب جیسے دوست ہے, دوست کو ایک اچھا دوست ہونے کے ناطے دوست کو حکم بھی دے سکتا ہے کہ میرا تمہیں یہ حکم ہے, لیکن میجورٹی میں دوستوں سے ریکویسٹ ہی کرتے ہیں یا ان کو ایڈوائز کرتے ہیں. تو ایڈوائز کے معنوں میں ہم اس کو لے سکتے ہیں اسلم Aslam advised to his friend, Aslam advised his friend to stop smoking for good health. So جنابن آج کی اس کلاس میں ہم نے یہ پڑھا کہ امپیریٹو سینٹنس جو کہ حکمیہ فقرے ہوتے ہیں ان کو کیسے کنورٹ کیا جاتا ہے, اور ہم نے یہ ایکسپلین کیا کہ حکمیہ فقرے ہوتے کیا ہیں. کہ ایسے فقرات ہوتے ہیں یا ایسے جملے ہیں جن میں کسی قسم کا کوئی آرڈر, ریکویسٹ, کمانڈ, پیس آف ایڈوائس یا کوئی کام کرنے سے منع کیا جاتا ہے, تو ایسے فقرات کو ہم کہتے ہیں حکمیہ فقرے. تو لہٰذا ہم نے ان کے سرٹن رولز اور ریگولیشنز بڑی تفصیل سے ڈسکس کیے ہیں, اور امید ہے کہ آپ کو یہ سارے رولز ریگولیشن سمجھ آ چکے ہوں گے. اور میری تمام ویورز سے, اسٹوڈنٹس سے یہ ریکویسٹ ہے کہ جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے, برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور بیل آئیکن پہ آپ کلک کریں تاکہ آنے والی تمام جو ایجوکیشنل ویڈیوز ہیں, اس سے ریلیٹڈ جتنی بھی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو ان ٹائم ملتی رہیں اور آپ اس ایجوکیشن سے, فری ایجوکیشن سے آپ فائدہ اٹھاتے رہیں. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. اللہ